अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और जो मैं आपको बात बता रहा हूँ, एक अहम टॉपिक, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा हमला, सबसे बड़ा किला जो हमसे टूटा, उसके हम बात करने वाले हैं। यानी हम सामने आए बांग्लादेश के बात करने वाले हैं। क्या हम अपने निज़ामी ढांचे को कमज़ोर कर रहे हैं? क्या हमारे दुश्मन हमारी चाल को समझ गया और हम पे हमला कर दिया? क्या इस वजह से, क्या ये 1965 की जंग का बदला था? आखिर था क्या ये? आइए कुछ इस जानने की बातें कोशिश करते हैं। मैं अपनी नाक़िस सोच और अपनी नाक़िस रिसर्च के बारे से आपको थोड़ा बहुत इंगेज कर सकता हूँ और इसके बारे में बता सकता हूँ। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो पहले पाकिस्तान सबसे पहले 1947 में बना। इसके दो बड़े हिस्से सामने आए। एक था मशरकी पाकिस्तान, जो आबादी के लिहाज से मुल्क का 56% हिस्सा बनता था, और दूसरा था मगरबी पाकिस्तान, जो हमारी आबादी का 44% हिस्सा था। हमारी कौमी ज़बान उर्दू को बनाया गया, बंगाली को नहीं, उर्दू को, क्योंकि तहरीक आज़ादी में उर्दू ही सबसे ज़्यादा मौसर ज़बान रही है। दुश्मन से बातचीत करने में, सब कुछ करने में उर्दू मौसर ज़बान, बंगाली को नहीं बनाया गया। इसी तरह पाकिस्तान के जो मशरक में है मशरक और मगरब के दरमियान फासला था, वो 1000 मील का था। मतलब बाकायदा कोई बॉर्डर हमारे बांग्लादेश के साथ नहीं मिलते। अब आप मैप को देख सकते हैं, पाकिस्तान का बाकायदा नहीं मिलता है। इसके एक ये वजह मेन भी था, ज़मीनी फासला भी था। बात करते हैं पाकिस्तान के। पाकिस्तान 1947 1971 तक पाकिस्तान ने बांग्लादेश को बजट में से सिर्फ 25 से 30% हिस्सा दिया, जो उनको बनता कोई ज़्यादा ही था, क्योंकि आबादी का 56% हिस्सा था और उनकी वहाँ बरामदात उनकी ज़्यादा थी। और जो उनकी बरामदात से जो हासिल होता वो मगरबी पाकिस्तान के लोगों पे खर्च किए जाते। मतलब इनके मंसूबे बनाने में नया मुल्क था, इसमें मंसूबे बने थे, डैम थे, तरबेला, मंगला डैम, ये जो डैम थे उन पे खर्च किया जाता। मगरबी पाकिस्तान तरक्की कर रहा था, मशरकी पाकिस्तान में एहसास महरूमी बढ़ रहा था। अब ये चलता रहा निज़ाम, इसी तरह 24 साल चलता रहा। 1971 में आकर ये मुल्क टूट ही गया। इसकी मेन वजह ये शुरुआत कहाँ से? 1952 में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म लियाकत अली खान के वफात के बाद शेख मुजीबुर रहमान ने बंगाली के हकूक़ के लिए उन कौमी ज़बान के हक़ को आगे आने का कोशिश की, लेकिन ये वो ना कर पाए। इसे कौमियत की बुनियाद पर करार देकर तकसीम कर दिया गया। ये फिर चलता रहा, बंगालियों का एहसास महरूमी बढ़ता रहा, क्योंकि उनमें बजट में से सिर्फ 25 से 30% हिस्सा मिलता, और जो उनके बरामदात थे उन पे सही हासिल भी नहीं हो रहा था। और दूसरी तरफ उनके अंदर मशरकी पाकिस्तान में जो टीचर थे वो अक्सर हिंदू की तादाद में थे। वो उनको मनफी प्रोपेगेंडा करते थे कि आप महरूम रखा जा रहे हैं, आप आबादी के 56% हिस्सों, आपको बजट नहीं मिल रहा। एक ये वजह भी थी शामिल। और दूसरी तरफ आप बात करें हमारे इंतजामी ढांचे की, तो हमेशा सियासी और नजरियाती लिहाज से बंगालियों को दूसरी कौम तस्वर किया गया। सिंधी बलोची पंजाबी पठानों को आगे रखा गया, बंगालियों को पीछे दूसरे दर्जे की कौम तस्वर किया गया। लेकिन ये एहसास मरूमी बढ़ता रहा। कोई अंदर की भी साजिश थी, कोई अंदर हिंदू का मनफी किरदार भी था, कोई हमारे भी नाम एहसास मरूमी थी, लेकिन ये बढ़ता रहा। 1966 में शेख मुजीबुर रहमान ने 6 नुकात पेश किए, जिसमें सूबाई खुद मुख्तारी शामिल थी। इसे हमारे उस वक्त के हुक्मरान जनरल अयूब खान ने इसे रिजेक्ट कर दिया और इसे कहा कि ये माशरती तकसीम का बास बनेगा, ये मुल्क को तोड़ने की एक साजिश की जा रही है। लेकिन खुदा के करना ऐसा हुआ, 5 साल बाद मुल्क टूट ही गया। अब इस पे और बात करते हैं, आगे चल के थोड़ी सी बात करें। 1971 में जो सानिया हुआ, ये एकदम से नहीं, ये बरसों की पलती हुई आग का नजरिया था जो एकदम बाहर आया। अब 1966 में शेख मुजीबुर रहमान ने 6 नुकाती मुआहदे को रिजेक्ट कर दिया गया। अब 1969 में अवामी दबाव और कुछ नाअहली की वजह से अयूब खान को मजबूरन इस्तीफा देना पड़ा और इक़्तिदार उनके जानशीन जनरल याह्या खान को मुंतकिल किया गया। जनरल याह्या खान ने आते ऐलान किया इलेक्शन के बारे में। आखिरकार 1970 में पाकिस्तान की तारीख का पहला जनरल इलेक्शन मुनक्किद हुआ। इसमें 2 बड़ी पार्टियों ने हिस्सा लिया। एक था मशरकी पाकिस्तान में शेख मुजीबुर रहमान की अवामी लीग, दूसरी तरफ से था शेख मुजीबुर रहमान का अपोजिट, यानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पीपल पार्टी थी। इनका नजरिया था, पीपल पार्टी वालों का,
کہ روٹی کپڑا اور مکان ہم بنیادی ضرورت عام طبقے کو دیں گے۔ دوسری طرف شیخ مجیب الرحمان کا بنگالیوں کا مینڈیٹ تھا کہ ہم اپنے بنگالیوں کا حقوق، بنگالی زبان کو قومی زبان قرار دینے کا اور دوسرے ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ مطلب یہ ایک کینڈیڈیٹ تھا۔ تیسری طرف تھے شیخ جو نئے منتخب تھے، 2 سال سے حکومت کر رہے تھے، جنرل یحییٰ خان۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ حکومت کسی اور کو دیں، عوامی حکومت ہے۔ وہ ان کا تعلق یہی تھا کہ ہم اپنی حکومت ہی قائم رکھیں۔ اب 1970 کا الیکشن ہوا، اب اس میں 1971 کے 2 بڑی جماعتیں شامل میں آئیں۔ 300 سیٹیں گول تھیں، جن میں سے 161 سیٹیں 160 سیٹیں شیخ مجیب الرحمان نے جیتی اور 81 سیٹیں ذوالفقار علی بھٹو نے جیتی۔ اب یہ ایک عجیب کشمکش پیدا ہو گئی تھی۔ اب اقتدار کی منتقلی جمہوریت کے لحاظ سے شیخ مجیب الرحمان کو ہونی تھی، اب جنرل یحییٰ خان نہیں چاہتے تھے، وہ چاہتے تھے حکومت مغربی پاکستان میں ہی رہے۔ اب یہ کشمکش پیدا ہوگی، ان کی طرف لچکدار رویہ، جنرل یحییٰ خان کا غیر جانبدارانہ رویہ وہ نہیں رکھ سکتے، لچکدار رویہ رکھا۔ اس کی وجہ سے بنگالیوں میں شیخ مجیب الرحمان نے احتجاج کرنا شروع کر دیا۔ بنگالیوں کو ڈھاکہ میں احتجاج ہوا کہ ہمیں اقتدار منتقل کیا جانا چاہیے اس طرح سے۔ اور دوسری طرف چمٹے رہنے کی خواہش تھی شیخ مجیب الرحمان کے حامی نہیں بلکہ ان کے اپوزیشن میں جنرل یحییٰ خان، اس نے مزید ہوا دی۔ 1970 کے جو وسط میں تھے، جو وسط میں احتجاج بڑا طویل ہو گیا، احتجاج پرتشدد ہو گیا، لوگ مرنے لگے، اور اسی میں پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا بھیانک فیصلہ جنرل یحییٰ خان نے کیا کہ فوجی لائٹ اینڈ سرچ آپریشن کے نام سے ڈھاکہ پہ فوجی حملہ کر کے اسے دھرنے کو رکوانے کی کوشش کی گئی کہ اسے ہٹایا جائے، احتجاج کو ہٹایا جائے اور ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم کی۔ اس دوران اتنا خون ریزی ہوئی کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ 1970-71 میں پاکستان بننے سے زیادہ تاریخ میں پاکستان کی تاریخ اور بنگلہ دیش کے سب سے زیادہ لوگ بنے، 30 لاکھ لوگ مرے، یعنی 3 ملین پیپل ڈائیڈ۔ اب اس وجہ سے پاکستان میں بہت احساس مرومی پیدا ہوگی، اور اسی افراد کا فائدہ اٹھاتے ہوئے 1965 کی جنگ کا بدلہ لینے کے لیے ہندوستان نے مرکزی حکومت نے اعلان کیا کہ انسانی حقوق کی پابندی اور بنگالی کو ان کا حق دلانے کے لیے ہم میدان میں آ چکے ہیں، اور انہوں نے بنگلہ دیش پہ ڈائریکٹ حملہ کر دیا اور زمینی رابطہ منقطع کر دیا۔ اب یہ عجیب کشمکش ہو گئی تھی، راستہ بھی منتقل کٹ گیا، پاکستانی سپاہی اندر چلے گئے اور آخر کار اپنا بنگلہ دیش بنانے کا اعلان کر دیا۔ پاکستانی فوج نے مختلف حملوں کا کام تھا، فوجیوں نے اپنا کام کیا، لیکن پھر تاریخ پلٹی۔ 1971 میں ملک آزاد ہوا۔ یہ 3 ستمبر کو بنگلہ دیش میں انڈیا نے حملہ کیا، اور 16 ستمبر 13 جنگ کے بعد پاکستان کے 90,000 سپاہی نے ہتھیار ڈالے، کیونکہ مشرقی پاکستان میں زمینی رابطہ منقطع ہو چکا تھا، فضائی رابطہ منقطع ہو چکا تھا۔ اب وہ 3 طرف سے دشمن ہوئے، ایک بنگالی عوام کی طرف سے ان کے حق کے، دوسری طرف پاکستان کی ازلی دشمن بھارت کی وجہ تھی، اور تیسری طرف تھا وہ ملک جس میں وہ رہتے تھے۔ اب وہ یہ عجیب کشمکش میں 3 طرف سے فوج گری، آخر ہتھیار ڈال دی۔ 1971 میں بنگلہ دیش آزاد ہو گیا۔ 1972 میں وہ 90,000 فوجی تو لے آئے ذوالفقار علی بھٹو، لیکن جو نقصان ہوا جانی جائے ہوئی، ملک آدھا ٹوٹ گیا، وہ اس کا ازالہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ پاکستان میں رہتے ہوئے آپ یہ سوچیں کہ جمہوریت ہمیشہ قائم رہے، یہ ایسا ہو نہیں سکتا۔ جمہوریت کے قائم رہنے میں ایک جمہوریت کا منتقل ہونا، مجھے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ